मैं इसम रज़ा इस वक्त में मौजूद हूँ सीतामढ़ी ज़िला के बाजपट्टी प्रखंड के पिपरारी गांव में, और आपको बता दें कि यहाँ तकरीबन पिछले 2 सालों से एक मकतब अपनी खिदमत अंजाम दे रहा है, मकतब तालीमुल कुरान। और आज इसी मकतब के ज़ेरे एहतमाम बच्चियों की हौसला अफजाई के लिए इनामी प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है। हमसे बात करने के लिए मकतब के नाज़िम व बानी कारी अब्दुल खालिक साहब हैं, उनसे हम बात करेंगे, और आए हुए कुछ मेहमानान हैं उनसे भी बात करेंगे और मज़ीद मालूमात फराहम करने की कोशिश करेंगे। जी, उर्दू न्यूज़ बिहार में आपका खैर मकदम है। ये शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो ये प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, किस तरह का प्रोग्राम है, कुछ बताएंगे हमारे दर्शकों को? ये बच्चों के हौसला अफजाई के लिए है, गांव के अच्छाई के लिए है और इल्म की तरक्की के लिए है। इस मकतब में तकरीबन कितने सालों से आप खिदमत अंजाम दे रहे हैं? लगभग 3 साल से हम खिदमत कर रहे हैं। कितने बच्चियों को आज इनामात से नवाजा जाएगा? इंशाअल्लाह 65 बच्चों को इनाम से नवाजा जाएगा। जिस तरह बच्चियों ने प्रोग्राम पेश किया है, नज़्म भी पढ़े हैं, नात भी पढ़े हैं, कुरान शरीफ की तिलावत भी की है, काफ़ी खूबसूरत अंदाज में, काफ़ी अच्छे अंदाज में। ऐसा लग रहा था ये जो बच्चे हैं किसी बड़े इदारे के बच्चे हैं, तो क्यों एक मकतब में किस तरह की तालीम दी जा रही है जो इतनी अच्छी तरीके से तैयारी की गई है बच्चों की? जी, मैं हमेशा से मेहनत करता रहा। चेन्नई में 25 साल तक वहाँ भी मेहनत किया। ये तो अपनी बस्ती है, यहाँ तो और मेहनत कर रहे हैं। 3 टाइम पढ़ाई होती है और बच्चे स्कूल भी जाते हैं। उसके बावजूद इतनी मेहनत हम करते हैं। हमारे यहाँ कभी छुट्टी नहीं है और हम कभी नागा नहीं करते हैं, टाइम टू टाइम पाबंदी से करते हैं और बच्चों के अंदर बहुत सख्ती करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो मेहनत हमने किया है वो मेहनत रंग लाई है और इंशाअल्लाह आइंदा भी करेंगे और आइंदा भी ऐसी ही प्रोग्राम हम करते रहेंगे। क्या अपील करना चाहेंगे ख़ास तौर से गांव के लोगों से, क्योंकि एक मकतब का ताल्लुक़ तो मोहल्ला और गांव से ही होता है, तो गांव के लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे? यही करना चाहेंगे, किस तरह आपका सहयोग करेंगे? हम यही कहना चाहेंगे कि जिस तरीके की हम तालीम देते हैं लोग हमको साथ दें, सपोर्ट करें और जिस चीज़ से हो हमको मदद करें। हमको पैसे की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह का रहम करम है। जलसा मैं अपने पैसे से चलाता हूँ, बच्चों को किताब अपने पैसे से देता हूँ, किसी की मदद की ज़रूरत हम नहीं लेते हैं। लेकिन आज क्या है, बच्चे को इनाम देने के लिए गांव मोहल्ले के लोग कुछ हेल्प किए हैं, जो सामान सामने मौजूद है, लेकिन हम किसी से मदद नहीं लेते हैं। सब पैसा अपना खर्च करते हैं। अल्लाह का शुक्र है, जितना खर्च कर रहे हैं उससे आगे हम बढ़ रहे हैं। बच्चों को तालीम भी बहुत सख्त हो रही है, खासकर कुरान के मामले में हम बहुत माहिर हैं और उसमें मेहनत कर रहे हैं। जो लोगों के सामने है, लोगों के सामने इसका नज़ारा है और ये मंजर है और ये मोहल्ले वालों के लिए ये चीज़ हमने रखा है ताकि गाँव मोहल्ला में लोगों को ये बात समझ में आ जाए कि बच्चे जो पढ़ते हैं तो उनको किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए, और ये चीज़ इनाम देंगे तो इंशाअल्लाह बच्चों का हौसला बुलंद होगा, उनके माँ बाप का भी हौसला बुलंद होगा और इंशाअल्लाह हमारे पिपरारी गांव का भी नाम ऊंचा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। आपको बता दें इसी प्रोग्राम में रामपुर जो पुपरी प्रखंड में पड़ता है, रामपुर खुर्द गांव है, गंगटी पंचायत में वाक़ है, वहां से मौलाना शब्बीर साहब आए हुए हैं। हज़रत मौलाना शब्बीर अल-कासमी साहब भी तशरीफ़ फरमा है, और साथ ही आपको बता दें मास्टर मुर्तज़ा साहब भी यहाँ तशरीफ़ फरमा है, मौलाना साबिल्ला साहब भी तशरीफ़ फरमा है और मौलाना शहाबुद्दीन साहब भी यहाँ तशरीफ़ फरमा है। तमाम जो है इसी प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए आए हुए हैं, शरीक होने के लिए आए हुए हैं। हज़रत से भी बात करेंगे, क्योंकि मैं बता दूं कि इस मकतब के जो नाज़िम बानी हैं हज़रत के काफ़ी करीबियों में से आते हैं, तो मज़ीद मालूमात हम इन्हीं की ज़बानी सुनने की कोशिश करेंगे। जी, क्या कहना चाहेंगे इस मकतब के बारे में? सबसे पहले उर्दू न्यूज़ का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें बोलने का मौका दिया है। मकतब तालीमुल कुरान पिपराड़ी में के सालाना इख्तितामी प्रोग्राम में दूसरी मरतबा आना हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, इससे पहले भी पिछले साल सालाना इख्तितामी प्रोग्राम में शिरकत का मौका मिला था। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चियों ने बहुत ही बेहतरीन नात, हम्द और तकारीर पेश की और बहुत ही उम्दा तालीम यहाँ हो रही है। ख़ासकर नुरानी क़ायदा और कुरान शरीफ की तालीम बहुत अच्छे ढंग से हो रही है। ये एक छोटी सी बस्ती है, देख लिया जाए तो इस छोटी सी बस्ती में एक दिन के चिराग की तरह ये उभर करके ये मकतब सामने आ रहा है। जिस तरह से बच्चियों ने की तैयारियां कराई जा रही है, बच्चियों को पढ़ाया जा रहा है, सजाने और संवारने की कोशिश की जा रही है, क्या कहना चाहेंगे? ये कारी अब्दुल खालिक साहब की मेहनत का नतीजा है कि उन्होंने 3 साल के इस कलील अरसे में काफ़ी मेहनत किया है बच्चियों पर, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तालीम हो रही है यहाँ।
اور بچیوں کو سالانہ اختتامی پروگرام میں انعامات سے بھی نوازا جاتا ہے تاکہ بچیوں کی حوصلہ افزائی ہو۔ ہم اس محلے والے اور گاؤں والوں سے درخواست کرتے ہیں کہ حضرت قاری عبدالخالق صاحب کا ساتھ دے جہاں تک ممکن ہو سکے، تاکہ اور مزید اس سے بہتر وہ کام کر سکے۔ یہاں ماسٹر مرتضیٰ صاحب بھی ہیں، ان سے بھی ہم کچھ سوالوں کے جواب لینے کی کوشش کریں گے۔ ابھی یہ انگلش دور ہے، دور جدید جو ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، اور انگلش پڑھنے کے بچے شوقین ہیں۔ ایسے حالات میں، ایسے وقت میں اس مکتب میں عربی تعلیم دی جاتی ہے اور ان بچوں کو سجانے اور سنوارنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور خاص طور سے دین سے ان کو آراستہ کیا جاتا ہے۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں قاری عبدالخالق صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے دعوت دیا۔ کئی سال سے کہہ رہے تھے لیکن میں نہیں آ پا رہا تھا، آج میں آیا ہوں۔ جیسا کہ میں سنتے آیا ہوں کہ یہ بچوں کو دین کی تعلیم دیتے ہیں، لہذا دین کی تعلیم تو بچوں کو بنیادی تعلیم ہے، یہ تو کسی بھی صورت میں دینا چاہیے، چونکہ دین کی تعلیم اگر بچپن میں ہی ہو جاتی ہے تو وہ زندگی بھر اس کو قبر تک ساتھ دیتا رہتا ہے۔ بقیہ دیگر دوسری تعلیمیں ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ حاصل کرنا چاہیے، لیکن دین کا تعلیم حاصل کرنا میں سمجھتا ہوں کہ یہ انسانوں کے لیے اولین فریضہ ہے۔ آپ کوچنگ وغیرہ بھی چلاتے ہیں، ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ دینی تعلیم جو ہے، خاص طور سے اردو، عربی وغیرہ، یہ اور بھی ادر زبانوں کے لیے، ادر تعلیم کے لیے کتنی مددگار ثابت ہوتی ہے؟ دیکھیے، ہر زبان کا تعلق دوسرے زبان سے ملا ہوا ہے۔ اگر ہم ایک زبان میں اگر ماہر ہوتے ہیں تو یقینی بات ہے کہ دوسری زبان میرے لیے آسان ہو جاتی ہے۔ یہ بالکل میرا خود اس پہ، ہم بچوں کو بھی یہی کہتے رہتے ہیں کہ اگر کسی بھی ایک سبجیکٹ میں تم ماہر ہو گئے تو یقین جان لو کہ تمہیں دوسرے سبجیکٹ میں بھی آسانی ہوگی، چونکہ سب کا ایک دوسرے سے ریلیشن بنا ہوا ہے۔ اگر کوئی اردو اچھی طرح جانتا ہے تو ہم کو لگتا ہے کہ امید ہے ہندی بھی اچھی طرح جان سکتا ہے، انگلش بھی جان سکتا ہے، اس لیے کسی ایک سبجیکٹ میں ماہر ہوتا ہے تو وہ بہت اچھی بات ہے۔ ویسے گارجین سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے جو گارجین چند پیسوں کے لیے اپنے بچوں کو ادر اسٹیٹ کمانے کے لیے بھیج دیتے ہیں، تعلیم سے دور کر دیتے ہیں، ان کی زندگی کو اندھیرے میں ڈال دیتے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، گارجین کا تو سب سے پہلا حق ہے بچوں کو فری تعلیم، اب تو اسکولوں میں بھی مدرسوں میں بھی فری تعلیم دی جا رہی ہے، تو گارجینوں کو چاہیے کہ جس قدر ہو سکے، جتنی محنت اور مشقت ہو سکے، چونکہ پیسہ کمانا گارجین کا کام ہے نا، بچوں کا کام تھوڑی ہی ہے۔ بچوں کو، گارجینوں کو چاہیے کہ بچے جب تک وہ اپنے سن بلوغ تک نہیں پہنچ جائے، وہ اس کو بھرپور جتنی بھی محنت کرنی پڑے، محنت کرتے ہوئے اپنے بچے کو دین اور دنیاوی تعلیم سے آراستہ کرے، تبھی اس کے بچے آنے والے وقت میں کامیاب ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ اسی مکتب سے پڑھ کر بچے IAS بھی بن سکتے ہیں، IPS بھی بنیں گے، اور عالم اور عالمہ بھی بنیں گی اسی مکتب کے ذریعے، اور یہ مکتب کی تعلیم ہی بنیادی تعلیم ہے۔ اگر بنیادی تعلیم، کہتے ہیں نا پرانی کہاوت میں، اگر جڑ مضبوط ہو تو فنگی خود بخود مضبوط ہو جاتا ہے، تو یہ وہ جڑ ہے جس کے بدولت آپ کے بچے اپنی دنیا بھی سنوار سکتے ہیں اور آخرت بھی سنوار سکتے ہیں۔ اس لیے جو مکتب کی تعلیم ہے ضرور دلائیں، دینی تعلیم ضرور دلائیں، اور دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ ادر زبان کی بھی تعلیم دلانا دور جدید کا تقاضا ہے، اس لیے ضرور دلائیں۔ باقی اس طرح کے جہاں بھی ادارے قائم ہیں اس کا سپورٹ کریں، سہیوگ کریں، مدد کریں۔ آپ دیکھتے رہیں اردو نیوز بہار۔ پھر سے آخر میں آپ کو بتا دیں کہ سیتامڑھی ضلع کے باج پٹی پرکھنڈ کے پپراری گاؤں میں مکتب تعلیم القرآن کے زیر اہتمام بچوں کے حوصلہ افزائی کے لیے انعامی پروگرام کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کی لائیو تصویر بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ آپ دیکھتے رہیں اردو نیوز بہار۔ ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں۔ آفر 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 ہی آفر، شیو شکتی بجاج پوپری لایا ہے آپ کے لیے میگا لکی ڈرا اور نشچت اپہار۔ پرتیک گاڑی کی خرید پر لے کر جائیں فری ہیلمٹ ایوم ساتھ ایک میگا لکی کوپن ڈرا، اور پائیں فرسٹ پرائز LED TV، سیکنڈ پرائز ہوم تھیٹر یا ڈنر سیٹ، تھرڈ پرائز کے روپ میں آپ کو مل سکتا ہے مکسر گرائنڈر اور آئرن۔ جی ہاں، یہ آفر سیمت سمے کے لیے ہے، اسی لیے آپ اس سفر میں ضرور شامل ہو جائیں۔